बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। कमेंट्स में ये बताएं आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं और आप कौन से वज़ाइफ पूछना चाह रहे हैं। पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने मेरा इंस्टाग्राम पेज फॉलो नहीं किया तो उसको भी फॉलो करें, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। ये मुहर्रमुल हराम का महीना है और इस्लामी साल का पहला महीना होता है और ये महीना बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। सबसे बड़ी बात इसमें नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत और उनके साथ उनके बहुत सारे जानसार 72 जानसारों की आपने कुर्बानी पेश की और इस्लाम को जिंदा फरमाया। मुहर्रमुल हराम का महीना बहुत अहमियत का हामिल है। रोज़े अबद से ही इसकी बहुत ज़्यादा तारीख है। हमें रवायात से पता चलता है कि हज़रत आदम की तौबा 10 मुहर्रम को कबूल हुई थी और हज़रत अम्मा हव्वा और हज़रत आदम 10 मुहर्रम को ही मिले थे। उसके बाद हज़रत इब्राहीम जो हैं वो आग से नजात उन्हें मिली, वो भी मुहर्रम की 10 तारीख थी। जब हज़रत यूनुस को मछली के पेट से रिहाई मिली वो भी 10 मुहर्रम का दिन था। जब हज़रत नूह और उनके साथियों को फिरौन से नजात मिली वो भी 10 मुहर्रम का दिन था। अल-गर्स 10 मुहर्रम का दिन बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है और हमें ये भी बताया जाता है, अहादीस से हमें पता चलता है कि क़यामत भी 10 मुहर्रम को ही कायम होगी। जुमे का दिन होगा, असर का वक्त होगा और क़यामत कायम होगी। अल्लाह ताला हमें अपने हबीब के सदक़े से, अपने हबीब के नवासों का सदका हमें आमाल बेहतर करने की तौफीक अता फरमाए। तो मैं आपको ये बताने लगी थी कि 9 और 10 मुहर्रम का रोज़ा बहुत ही अहमियत का हामिल है। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथी मक्का से मदीना की तरफ हिजरत करके गए तो आप लोगों ने वहाँ पे देखा कि वहाँ के रहने वाले यहूदी 10 मुहर्रम का रोज़ा रखते हैं। तो पता चला, जब उनसे पूछा गया कि आप लोग ये रोज़ा क्यों रखते हो तो उन्होंने कहा इस रोज़ फिरौन से नजात मिली थी बनी इसराइल को और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को, इसलिए हम उस शुक्राने के तौर पर हम लोग ये रोज़ा रखते हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मूसा के हम ज़्यादा हकदार हैं और तमाम मुसलमानों को ये हुक्म दिया कि 9 और 10 मुहर्रम का रोज़ा रखा जाए। यानी कि एक रोज़ा नहीं रखना 10 मुहर्रम का, या 9 और 10 का रखें या 10 और 11 का रखें, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाना है कि हम यहूदियों से मुशाबियत नहीं करेंगे, इसलिए 2 रोज़े रखने का हुक्म है। इसलिए आप भी रोज़ा रखें तो 9 और 10 का रखें। अगर आप 9 का नहीं रख सके तो आपके पास चांस है कि आप 10 और 11 का रख सकते हैं। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने मुबारक है कि रमज़ान के बाद सबसे ज़्यादा बरकत वाले मुहर्रमुल हराम के रोज़े हैं। अक्सर लोग तो पूरा अशरा ही पहला रोज़े रखते हैं, बहुत ही बरकत की बात है। अल्लाह ताला हमें भी रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाए। और इसके अलावा मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि आप 10 मुहर्रम को नहाएं, इससे बीमारियाँ दूर होती हैं। हर बंदे को चाहिए वो 10 मुहर्रम को साफ सुथरा हो और नहाए, क्योंकि कहते हैं कि ज़मज़म तमाम पानियों में शामिल होता है। और उसके अलावा आँखों में सुरमा लगाने से आँखों की बीनाई तेज़ होती है। और 10 मुहर्रम को अपने घर वालों के लिए खाने पीने के तरह तरह के खाने बनाएं। जो भी 10 मुहर्रम को यौम आशूरा को ये घर वालों के लिए फरागी करता है, खाने पीने का इत्तमाम करता है। तो रवायात में आता है, सहाबा कराम फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें 10 मुहर्रम को यौम आशूरा के दिन
گھر والوں کے اوپر فراغی کرنے کی تلقین کیا کرتے تھے۔ تو صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم نے یہ بات آزمائی اور پورا سال ہی ہمارے گھر میں رزق کی فراوانی رہی۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر عمل کرتے ہوئے اس دن گھر والوں کے لیے زیادہ سے زیادہ کھانوں کا اہتمام کیا جائے اور امام حسین کی نیاز دلائی جائے کہ جن کا صدقہ بٹتا ہے اور ہم لوگ کھاتے ہیں، اور ان کے وسیلے سے ہی اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور عطا فرمائے گا۔ اور صرف یہی نہیں کہ ہمیں صرف ان کی نیاز دلانی چاہیے، بلکہ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ان کے جو اسوہ حسنہ ہیں اس پر عمل کریں، ہم ان کی جو تعلیمات ہیں اس پر عمل کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دین و دنیا کی ہمیں بھلائیاں عطا فرمائے گا۔ دیکھیے حضرت امام حسین نے قربانی دے کر اسلام کو زندہ کر دیا۔ آج ہر طرف حسین کے ماننے والے ہیں، کبھی آپ نے یہ دیکھا کہ کوئی یزید کا ماننے والا ہو؟ اللہ تعالیٰ ہمیں امام حسین کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر پہ تمام ویورز کے لیے دعا کی جائے گی۔ یا الہی میرے جتنے بھی ویورز ہیں ان کی تمام مشکلات کو دور فرما، تمام پریشانیوں کو دور فرما۔ یا الہی ہر ایک کو شفائے کلی عطا فرما، ہر روحانی جسمانی بیماری سے نجات عطا فرما۔ یا الہی جو بے روزگار ہیں ان کو حلال رزق کمانے کا وسیلہ عطا فرما۔ یا الہی جو روزگار والے ہیں ان کے روزگار میں دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرما۔ یا الہی جو بے اولاد ہیں ان کو نیک نرینہ صالح اولاد عطا فرما۔ یا الہی جو اولاد والے ہیں یا الہی ان کی اولادوں کو ماں باپ کا فرما بردار فرما۔ یا الہی جو قرض سے پریشان ہیں یا الہی قرض کو دور فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، بے کسوں کی بے کسی کو دور فرما، بے بسوں کی بے بسی کو دور فرما۔ اے میرے پاک پروردگار ہم پر اتنا رحم فرما جتنا تو رحمان ہے، ہم پر اتنا کرم فرما جتنا تو کریم ہے میرے مولا۔ ہم سب کی تمام نیک دلی جائز تمناؤں کو پورا فرما۔ یا الہی جو بہتر نہیں بہتر کر کے عطا فرما۔ یا الہی ہمیں سچا مسلمان اور پکا عاشق رسول بنا۔ یا الہی ہمیں 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، حضور کی سنتوں پر چلنے والا بنا۔ اے میرے مولا ہمیں عزت والی، آبرو والی، ایمان والی، سلامتی والی موت عطا فرمانا، قبر کی وحشت سے بچانا، کیڑے مکوڑوں کے عذاب سے بچانا، پل صراط کا راستہ آسان فرمانا۔ یا الہی بروز حشر عرش کا سایہ نصیب فرمانا، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے جام کوثر پینا نصیب فرمانا۔ یا الہی ہمارے مدرسے کو دن دگنی رات چگنی ترقیاں عطا فرمانا، اور یا الہی ہمیں مدرسے کے لیے وسیع ذاتی جگہ عطا فرمانا۔ اے میرے پاک پروردگار جو مانگ لیا ہے وہ عطا کر دے، جو مانگنے سے رہ گیا بن مانگے عطا فرما۔ یا الہی شیطان مردود کے شر سے بچانا، اس پرفتن دور میں ہمیں ایمان پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمانا، مرتے وقت کلمہ طیبہ نصیب فرمانا۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آخر پہ ہم سب کا نعرہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے، نہ ان کے بعد کوئی نبی آیا ہے اور نہ ہی آئے گا۔